दुकान बंद करके आया है, मेरिया हमदा पिया करना है, सनावा पिया करना है, किबरियाइयां पिया बयान करना है, मिलन वादे पिया करना है। हुण मंगना की मंगना चाहना है, मंग मैं तैनूं देवां, मंगना मेरा बंदा। हुण बंदा मंगण लगा है, इधर मेरे वेखो मंगण दा टाइम आ गया है, रब कोलों मंगण दा वक्त आ गया है। हुण लगा जे बंदा मंगण, असल आ गल जिहदी खातर शटर सुटिया है, असल आ गल जिहदी खातर नमाज पढ़ना आ, असल शै आ जे जिहड़ी बंदा रब कोलों मंगदा है। की इहदिन सिरातल मुस्तकीम, इहदिन सिरातल मुस्तकीम, इहदिन सिरातल मुस्तकीम की माना अल्लाह मैनू सिराते मुस्तकीम वखा दे, अल्लाह मैनू सीधे रस्ते दी तरफ हिदायत अता कर दे। मौला करीमा मैनू अपने घर दे राह दा पता कोई नहीं, मैं भुलिया फिरना वा यारो। असल विच आपां भुले फिरने आ, असल विच आपां अपने माँ बाप दे गुमशुदा बच्चे आ। साडे माँ बाप दा नाम आदम ते मां दी हव्वा, साडे वालिदैन जन्नत विच रिया करदे सन, शैतान ने दुश्मनियां कीतियां, असी जन्नत विचों निकल आए, अपने घरों निकल आए, इस दुनिया दे भूल भुलैये दे अंदर भुले फिरने आ। सानू अपने घर दे राह दा नहीं पता, असी राह तो भुले होए गुमशुदा बच्चे आ। जिवें तुहाडे अड्डा जहान खान दे अंदर या पखर दे अंदर कोई बच्चा गुम हो जाता है, कोई बाल गुम हो जाता है, वो चौक विच रुलिया फिरदा है, उन्होंने अपने घर दे राह दा पता नहीं हुंदा, और रोंदा है कुरलांदा है, एवें बच्चियां ते बंदियां नूं पुछदा फिरदा है, अंकल मैनूं मेरे घर पहुंचा दिओ, मैं अपनी अम्मी कोल जाना है, मैं अपने अब्बू नूं मिलना है, मैं खाना खाना है, मैं अपनी अम्मी तो उदास हो गया वां, मैं अपने अब्बू तो उदास हो गया। अल्लाह कोलों दुआ करया कर, शाला किसे दे बाल गुम ना होवन, शाला किसे दियां औलादां कदी ना विछड़न। असी अपने माँ बाप तो विछड़े ते गुमशुदा बच्चे आ, रुले फिरने आ दुनिया ते, सानू अपने घर दे राह दा पता कोई नहीं। मौला करीमा मैं गुमशुदा बाल अपने माँ बाप दा ते मैनू राह दा पता नहीं। इस वास्ते मैं वुज़ू कीता है, तेरियां तारीफां कीतियां ने, तेरियां हमदत ते सनावां ते किबरियाइयां करके तेरे सामने हाथ बन के मैं तेरे कोल राह पिया पुछना। इहदिन सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मैनू मेरे घर दा राह वखा दे, अल्लाह मैनू शाराए जन्नत वखा दे, अल्लाह मैनू शराब ते पाद जिहड़ा राह मेरे घर वाल जांदा है। मौला करीमा राह कोई नहीं दसदा, लुट्टी जांदे ने, इज्जत लुट के लै जांदे ने, राह नहीं दसदे, ईमान लुट के लै जांदे ने, राह नहीं दसदे, पैसा लुट के लै जांदे ने, राह नहीं दसदे। अल्लाह बड़े बड़े बहरूपीए ने, बड़ियां बड़ियां सोहणियां शक्लां बना के फिरदे ने, बड़ियां बड़ियां सोहणियां टोपियां सिर ते पा के फिरदे ने, वड्डे वड्डे जुब्बे लई फिरदे ने। असीं इन्हां कोल जाने आ, राह दसणगे, ये सानू होर पासे पा देंदे ने। ते मौला करीमा तां मैं तेरी बारगाह दे अंदर आके तेरे कोल राह पिया मंगना वा। इहदिन सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मैनू सीधी राह वखा दे। ते जान दिओ ना जिहड़ा बच्चा गुम हो गया होवे, ओ जदों राह पुछदा है अंकल मैं अपने घर जाना मैनू राह दसो, ओनू की कहने आ बेटा अपने घर का कोई पता दसना, कोई चक का नंबर दसना, कोई अपने अब्बू का नंबर दसना, कोई निशानी दसना, कोई अपने घर की निशानी, कोई अपने राह की निशानी। अल्लाह फरमाते ने मेरे बंदिया तू राह ते जाना चाहना है, जिस राह ते जाना चाहना ओदी कोई निशानी भी ते दसना। ते बंदा गो कहंदा सिरातल लज़ीना, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, सिरातल मैं तैनू किवें समझावां, मैं तैनू किवें दसां फातिहा किड्डी वड्डी दौलत है। मेरी मजलिस में बैठने वाले जो गैर मसलक के लोग हैं वो मेरे नज़दीक ज़्यादा काबिल इज्जत व काबिल एहतराम है। हाथ बांध के उकाड़े से आने वाला मेहमान आपके सामने अर्ज कर रहा है, आपको परेशान करना मकसूद नहीं, मेरे को कोई शय होवे मैं तुहाडे सीने विच फातिहा दी अजमत उतार देवां। अल्लाह मैनू कहीं दा सुखम दे देवे, मैं तुहाडे दिमागां विच फातिहा नू मुनक्कश करके चला
جاواں یارو جے رب کول راہ نہیں منگنا بھلیاں تے پھر کی منگنا ہے ویکھو نا کڈی چنگی گل ہے صراط الذین انعمت علیہم مولا کریمہ میرے رب دی نشانی ہے بے میں اس رات تے جانا چاہنا جس رات تے محمد رسول اللہ گئے نے صلی اللہ علیہ وسلم جس رات تے صدیقین گئے نے جس رات تے صالحین تے انبیاء تے شہداء گئے نے فرمایا اولا الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اللہ اللہ میں قربان داواں اللہ اور راہ نبیاں دا اور راہ صالحین دا اور راہ صدیقاں دا اور راہ شہداء دا اللہ میرے رستے دی نشانی ہے اس رستے تے تیرے نیک بندے تے نام شدہ بندے چل کے گئے نے صراط الذین انعمت علیہم اگے کیے غیر المغضوب علیہم راہ اور بھی نے دا مطلب نہیں کہ راہ کوئی نہیں راہ بڑے بڑے سونے نے لوکاں سجائے بڑے نے لوکاں بڑے خوبصورت بنائے نے لوکاں صفائیاں بڑیاں کیتیاں نے لوکاں راہ درے سجا کے تے پھبا کے رکھے ہوئے نے تے باہر کھلوتے باجا مار دے نے آجا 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 آرا جنت جاندا ہی آرا سیدھا جاندا ہی اللہ لیکن میں نراواں تے جانا نہیں چاہندا غیر المغضوب علیہم اللہ دے شاک جنے مرضی سجائی جان مینوں نراواں دی لوڑ کوئی نہیں غیر المغضوب علیہم پویں جنیاں مرضی لیٹاں لائی جان مینوں نراواں دی لوڑ کوئی نہیں غیر المغضوب علیہم پویں کھلو کے بلائی جان مینوں نراواں دی لوڑ کوئی نہیں غیر المغضوب علیہم الضالین تے مولا کریمہ کئی بھول کے نراواں تے پے گئے نے جن نراواں دے بار تے ہی لکھیا ہے یہ سدھے جاندے نے یہ بالکل صراط مستقیم دے رستے نے لیکن وہ کملے بھول گئے نے وہ انہاں نوں صحیح راہ سمجھ کے پے گئے نے پر والضالین تے گمراہ ہو گئے سدھے رستے تے صرف وہی جا سکدا ہے جڑا صراط مستقیم تے چلدا ہے جڑا شارع جنت تے چلدا ہے حضرات دی وقار یہ فاتحہ ہے یہ نور ہے یہ رحمت ہے یہ برکت ہے یہ نماز کا حسن ہے یہ نماز کا قرار ہے یہ نماز کا سکون ہے یہ نماز کی جان ہے یہ نماز کی پہچان ہے یہ نماز ہے اللہ پاک نے فاتحہ کو نماز قرار دیا ہے پڑھو فاتحہ میرے ویرو پڑھو فاتحہ میرے دوستو فاتحہ تو بغیر نماز کوئی نہیں کل نو کوئی یہ بندہ نہ کھے وابیاں دا مولوی آیا ترلے کردہ سی کہندہ فاتحہ پڑھیا جے ہاتھ بن کے کہندہ سی فاتحہ پڑھیا جے ترلے تے میں تیری خیر خائی لئی کرنا ہوں میرے ویرا ہاتھ تے میں تیری خیر خائی لئی بننا پیوں میرے دوستا ایسا نہیں ہے کہ میں آپ کو ہاتھ باندھ کر ایک کام کا حکم دو میرے پاس اس کی دلیل نہ ہو میرے پاس دلیل ہے بخاری میں دلیل ہے مسلم میں دلیل ہے احادیث کی کتب میں دلیل موجود ہے فاتحہ خلف الامام کے دلائل موجود ہے میں تو خیر خائی ذکر کر رہا ہوں میں تو امت کی بلائی کی بات کر رہا ہوں اللہ اللہ نے قربان جاما میری اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے نازل ہونے والا قرآن ہے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین